बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सिर्फ बात ये करूँगा कि अचकज़ई साहब ने एक बात की है कि ख़ान साहब की जो बीमारी है ये इतनी नहीं है जितनी बताई जा रही है। तो सिर्फ पूछना ये था कि उनको किसने इन्फॉर्मेशन दी है कि वो इतनी है या इतनी है या इतनी है। क्यों, मैं बसद एहतराम उनका, मैं उनको अच्छा एक इंसान समझता हूँ, मगर जो बात मुर्शिद के उसकी तरफ होगी तो उसके ऊपर ज़ाहिर सी बात है बंदा को अबहाम वगैरह होते हैं। तो उनको इन्फॉर्मेशन पूछना चाहूँगा कि वो उनको किसने दी है। और सेकेंडरी वो फिर उन्होंने ये भी कहा है कि ये ख़बर इसलिए फैलाई जा रही है कि हमारा 8 फरवरी वाला मिशन भाई डिस्टर्ब हो। तो मेरे ख़्याल में मेरी एक राय है बसद एहतराम कि अगर जो 8 फरवरी वाला हमारा मामला है तो ये ख़बर तो उसको तक़वियत देगी, ना कि उसको बैकफुट पे ले जाएगी, उसमें ताकत देगी। क्योंकि जो भी सुनेगा इमरान ख़ान का लवर, इमरान ख़ान से मोहब्बत करने वाला शख्स, और पूरा पाकिस्तान 95% ख़ान साहब से मोहब्बत करता है, तो वो इस सिलसिले में मतलब हड़ताल में, शटर डाउन में या पहिया जाम में मेरे ख़्याल के मुताबिक वो ज़्यादा इस बात को सुनकर हमारे साथ शमूलियत इख्तियार करेगा और हमारी जो हड़ताल है पहिया जाम वाली, शटर डाउन वाली, इसमें ज़्यादा शमूलियत इख्तियार करेगा। और दूसरी बात करूँगा कि रूमर्स हर तरफ से चले जा रहे हैं और चल रहे हैं कि ख़ान साहब को शिफ्ट किया जा रहा है अडियाला, इसलिए ये ग्राउंड बनाया जा रहा है। ये जो भी रूमर्स फैला रहे हैं, मैं सिर्फ एक बात करता हूँ, बड़े टाइम से मैं किए जा रहा हूँ कि ख़ान साहब मज़ाहमत के अलावा किसी सूरत बाहर नहीं आएंगे। क्योंकि मैं उनको पिछले 30 साल से जानता हूँ, मैं उनके साथ बड़े टाइम से चल रहा हूँ, और ख़ान साहब का नज़रिया है वो किसी चीज़ की अचीव करने के लिए तो वो कुछ कर नहीं रहे, मतलब दुनियावी अचीवमेंट की मैं बात कर रहा हूँ, या मेरा कोई टारगेट हो कि मैंने ये करना है, और उन्होंने कुछ करना होता तो उन्होंने 3-3.5 साल PM का ओहदा गुजारा है, तो उसमें वो बहुत कुछ कर लेते। मतलब जैसे लोगों ने फैक्ट्रीज और वगैरह वगैरह बनाई हैं, मिलें वगैरह या गंदगी वगैरह जिन्होंने बनाई है, तो वो भी कर सकती थी, मगर वो इस सिलसिले के बंदे नहीं हैं। वो एक नज़रिया लेकर चले थे 1996 से, जब से उन्होंने पार्टी का नाम रखा क्या कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, ये इंसाफ की तहरीक होगी, इंसाफ की जद्दोजहद के लिए होगी। और वो एक टाइम लगा हर चीज़ को सामने लाने के लिए, और फिर वो अल्हम्दुलिल्लाह ग्रास रूट लेवल से आ गए PM की सीट तक। तो वो उन्होंने अपनी टांग पे अपने खड़े होके मतलब इस चीज़ को हासिल किया। कोई इसके पीछे ना कोई जैसे लोगों को बनाते हैं जर्नल्स वगैरह वगैरह, तो ऐसी कोई बात नहीं थी, ना है। और आज भी वो अगर 3.5 साल ओहदा गुजार भी चुके हैं, तो किसी को भी उनके बारे में इतनी सारी चीज़ भी नहीं मिली जो उनको उनका जेन्युइन कोई केस बना सकते थे। ये सबको पता है कि जिस बंदे पर 72 साल की उम्र तक कोई एक FIR नहीं थी, और 73 साल की उम्र में उनके ऊपर 300 FIR हो गई, तो ये समझ आ गई कि किसने की हैं और क्यों की हैं, और सारी झूठी हैं। क्योंकि अभी तक वो जो सज़ाएँ उनको दी गई हैं वो हाई कोर्ट में चैलेंज नहीं हो पा रही, क्योंकि इन्होंने अपने बंदे लगा दिए वहाँ डोगर जैसे। तो वो हमारा साल हो गया है कि उसको सुन ही नहीं रहे, बल्कि उसको लगा ही नहीं रहे क्योंकि पता है ना, क्योंकि वहाँ तो अंधेर नगरी में अंदर कमरों में बंद करके उन्होंने फ़ैसला ले लिया, जिनसे भी अडियाला की बात कर रहा हूँ। और यहाँ अगर बात होगी तो मीडिया होगा, बातचीत खुलेगी, सामने आएगी हर बात कि कैसे सज़ा दी जा सकती है और कैसे दी गई है। तो वो इनको पता है कि वो एक तारीख़ की मार है, तो इसलिए वो इसको लगा नहीं रहे। और ख़ान साहब क्योंकि ऐसे हैं नहीं, वो एक नज़रिए के मुताबिक आए थे पाकिस्तान को ठीक करने के लिए। उन्होंने एक नारा दिया था हमें, नया पाकिस्तान। नया पाकिस्तान क्या हमने कोई खोद के इसको नया बनाना था? ऐसी बात नहीं थी। नया पाकिस्तान रूल ऑफ लॉ वाला, जिसके अंदर इंसानियत की कदर होगी, जिसके अंदर फलाही काम होंगे। और हमारा मुल्क तो वैसे इस्लामी जमहूरिया है, तो इस्लामी फलाही हम रियासत जिसको बनाते। और ख़ान साहब का जो ख्वाब था, और वो मैं ख़ुद एक नज़रियाती आदमी हूँ, उन्हीं से मैंने नज़रिया सीखा। किसी सूरत नज़रियाती आदमी
کٹ مار تو سکتا ہے مگر پیچھے نہیں ہٹ سکتا، کیونکہ وہ دنیا میں تو یہ کہتا ہوں وہ بھیجا ہی ایک مقصد کے لیے گیا ہوتا ہے۔ وہ کوئی اللہ رب العزت کی طرف سے وہ بندے ایسے لانچ ہوتے ہیں، نہ کہ ان کو کوئی اپنے نظریے سے ہٹا سکتا ہے۔ وہ اگر پیغمبری ختم ہو گئی ہے نا، نبوت ہماری، تو ولایت ختم نہیں ہوگی۔ اور جب بھی اللہ کے ولیوں کو تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، انہوں نے کیسے کیسے کوڑے کھائے، کیسے کیسے جیلیں بند کیں، اولیاء اللہ کی بات کر رہا ہوں، تو انہوں نے صعوبتیں برداشت کی، حق کے سامنے وہ جب بھی کھڑے ہو گئے تو وہ حق کی طرف کھڑے ہوئے۔ تو مرشد عمران خان بھی اللہ رب العزت ہے، عزتیں دینے والا، عظمتیں دینے والا، بزرگی دینے والا، تو انہوں نے ایک مقصد کے لیے وہ اس جہان میں آئے، نہ کہ وہ کوئی عام بندوں کی طرح، تو نہیں، یہ خاص بندے ہوتے ہیں اور یہ اللہ کے انعام لوگ ہوتے ہیں، جو لوگ حق کی طرف اپنی لائف کو، اپنی زندگی کو قربان کرنا جانتے ہیں، سمجھتے ہیں، وہ بھیجے اسی مقصد کے لیے جاتے ہیں۔ اور یہ کوئی بھی نہ سمجھے کہ مرشد کوئی ان کے ساتھ کوئی ایگریمنٹ کریں گے یا کوئی مطلب آپ اس کو کہیں، وہ ایک ظلم کے خلاف ہیں، اور ظلم کا نام اس وقت کیا ہے آپ کے سامنے ہے، تو وہ ظلم کے سامنے کبھی بھی آنکھیں نہیں چرائیں گے۔ وہ عاصم منیر کو کیوں ہر وقت کبھی کسی دوسرے کا نام لیا ہے انہوں نے؟ ان کو پتہ ہے کہ اس کو کون اس پہ ظلم کروا رہا ہے، تو وہ ڈائریکٹ عاصم منیر کا نام لیتے ہیں۔ پاکستان میں نام لینا کوئی آسان کام ہے، مگر وہ مرد کلندر، مرد حر ایسے نام لیتا ہے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ میں جس مقصد کے لیے بھیجا گیا ہوں تو وہ مقصد میرا آ گیا ہے۔ اور انشاءاللہ میرا دل کہتا ہے، میرا وجدان کہتا ہے کہ وہ مطلب ناممکنات کو ممکنات بنانے والا کھلاڑی ہے، اور انہوں نے اپنی تاریخ سے یہ بتایا ہوا ہے، انہوں نے ناممکنات کو ممکنات کر کے دکھایا ہوا ہے، اور انشاءاللہ العزیز ہم ساتھ کھڑے ہیں، اور یہ پاکستان میں ہم اندھیرے ختم کر کے رہیں گے۔ بے شک دیر لگتی ہے بڑے کام میں، بڑا کاج ہوتا ہے، دیر لگتی ہے، مگر پاکستان میں یہ شخص جس کا نام مرشد عمران احمد خان نیازی ہے، وہ آپ کو اندھیرے ختم کر کے دے گا۔ پاکستان زندہ باد۔ اور وہ پھر میں ایک بات چھوٹی سی ایڈ کر دوں، وہ کر لے گا، جیسے کیسے بھی کر لے گا وہ، مگر میں پاکستانی عوام کو کہتا ہوں، اگر ساتھ آپ جڑ جاؤ گے نا اس کے نظریے کے ساتھ، جیسے آپ نے ووٹ 8 فروری کو تو دیا، مگر اگلا بھی معاملہ، ووٹ آپ کا ہمارا، آپ نے دیا مگر ہم تک نہیں پہنچا، کسی نے درمیان سے کڈنیپ کر لیا۔ اب کڈنیپ والے کو بھی خان صاحب نے سامنے لے آئے، تو ہمیں اب اکٹھا ہونا پڑے گا، اتحاد کرنا پڑے گا، اتفاق کرنا پڑے گا، تب جا کے ہم جو خان صاحب کا ہمارا چور ہے، ہمارا جو محبت، ہماری جو آئین و قانون کو چرائے کھڑا ہے، اس کو ہم نے اپنی انجام پہ پہنچانا ہوگا۔ تو ہم ساتھ ہوں گے تو وہ ذرا جلدی ہو جائے گا، ہمارا بھی نام شہیدوں میں آ جائے گا، اور یہ صدر یہاں کسی نے نہیں رہنا۔ کوئی اگر موت سے یا کسی چیز سے ڈرتا ہے تو مرشد کہتے ہیں عزت، ذلت، موت، رزق تو اللہ رب العزت کے پاس ہے، مگر اس پہ یقین بہت کم لوگوں کے، ہر کوئی باتیں کر رہا ہے مگر یقین تک جانا بڑا مشکل ہے۔ یقین لے آؤ، صدر یہاں کوئی نہیں رہے گا۔ جو موت سے ڈرتے تھے ان کی قبریں بہت بھرا پڑے ہیں قبرستان، تو آپ کھڑے ہو جائیں، ہمارے ساتھ کھڑے ہو جائیں، مرشد کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے تو اس ملک پہ روشنیاں بہت جلد آ جائیں گی۔ تو اگر آپ دیر سے بھی آئیں گے، ہمارے ساتھ نہیں بھی ہوں گے، خان صاحب کے ساتھ نہیں بھی ہوں گے، تو پھر بھی انہوں نے منزل کو اچیو کر لینا ہے۔ مگر آپ پھر اپنے آپ کو دیکھیے گا، مشتاق یوسفی صاحب کا قول ہے کہ جب آپ کو حق بلا رہا ہو اور آپ حق کی طرف نہ آئیں تو پھر اللہ رب العزت کو کوئی آپ کی پرواہ نہیں کہ آپ تہجد پہ کھڑے ہیں یا کسی رنڈی کے کوٹھے پہ کھڑے ہیں، اس سے رب کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد۔